अस्सलामु अलैकुम। उर्दू प्राइम में खुश आमदीद। आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि 2023 में तुर्की क्या करने वाला है, ट्रीटी ऑफ लौज़ेन यानी लौज़ेन का मुआहदा क्या है और 2023 में ट्रीटी के ख़त्म होने के बाद इसके क्या असरात हैं। और 2023 के बारे में काफ़ी सारी रिपोर्ट्स हैं कि तुर्की 2023 के बाद फिर से सल्तनत उस्मानी को दोबारा से शुरू करने वाला है। लेकिन इन सब टॉपिक्स को समझने के लिए आपको जाना होगा बिल्कुल शुरुआत में, मतलब वर्ल्ड वॉर 1 के करीब के टाइम में, क्योंकि अगर आप शुरू से समझेंगे तो कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। आगे चलने से पहले दोस्तों, अगर आप नए हैं हमारे चैनल पे तो प्लीज लाल बटन को दबा के चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें। चलिए अब 1 बाय 1 टॉपिक्स पे डिस्कस करते हैं। अब देखें, ये 1882 का सल्तनत उस्मानी का नक्शा है। अब इस नक्शे को अगर ध्यान से देखें तो ये 1882 में सल्तनत उस्मानी इतनी जमीन पे फैली हुई थी जो कि यूरोप से लेकर मिडिल ईस्ट और अफ्रीका तक हुकूमत करती थी। 1299 में इसकी शुरुआत हुई और 1 नवंबर 1922 में इसका खात्मा हुआ। 600 साल के करीब इन्होंने 1.8 मिलियन यानी 18 लाख किलोमीटर स्क्वायर के एरिया पे इन्होंने हुकूमत की। और इस वक्त हमारा जो रीजन है, जो कि उस वक्त हिंदुस्तान था, जिसे ब्रिटिश इंडिया कहा जाता है, वो अंग्रेज़ों के कब्जे में था और इस टाइम पे दुनिया की सूरत हाल काफ़ी मुख्तलिफ हो गई थी। अगर आज के हिसाब से देखें तो उस वक्त की सल्तनत उस्मानी में इराक का बहुत सारा हिस्सा, सऊदीया का काफ़ी सारा हिस्सा, हिजाज समेत इजिप्ट का कुछ हिस्सा और लीबिया का बहुत सारा हिस्सा, और आजकल जो इसराइल है, जो उस वक्त फ़लस्तीन था, ये भी इन्हीं के अंडर आता था। और अगर यूरोप में देखें तो ग्रीस, नॉर्थ मैसेडोनिया, बुल्गारिया के कुछ हिस्से ऑटोमन एम्पायर की उन पे भी हुकूमत थी। इसके बाद ऑटोमन एम्पायर का फॉल डाउन शुरू हो गया, जिसके बाद इन्होंने एक के बाद एक जंग हारनी शुरू कर दी और फिर 1913 तक आते आते सल्तनत उस्मानी सिर्फ इतने हिस्से पे ही रह गई। जिस वजह से ये लोग जंगें हार रहे थे, इसमें सबसे मेन रीज़न कर्जे का था। इस वक्त तक आते आते इन पे इतना ज़्यादा कर्जा चढ़ गया था कि जिसकी वजह से ये लोग जंगें अफोर्ड ही नहीं कर पा रहे थे। अब ये पहले ही मुश्किलात में घिरे हुए थे, इनके हाथों से इलाके निकलते जा रहे थे और ऊपर से शुरू हो गई वर्ल्ड वॉर 1, जिसे हम द ग्रेट वॉर के नाम से भी जानते हैं। अब वर्ल्ड वॉर 1 में क्या हुआ था, किसकी लड़ाई किसके साथ हुई और यूरोप में जंग की शुरुआत किसने की। वर्ल्ड वॉर 1 की शुरुआत ऐसे हुई 28 जुलाई 1914 को ऑस्ट्रिया हंगरी ने वॉर डिक्लेयर कर दी सर्बिया पे, और उस वक्त जो यूरोपियन कंट्रीज का कमजोर मुआहदा था फौरन ही टूट गया। उसके बाद एक ही हफ्ते में रशिया, बेल्जियम, फ्रांस, ग्रेट ब्रिटेन और सर्बिया ने मिलकर जंग शुरू कर दी ऑस्ट्रिया हंगरी और जर्मनी के खिलाफ। और इसके बाद ये जंग बढ़ते बढ़ते इस नौबत तक आ गई कि इसने तकरीबन पूरी दुनिया को ही अपने लपेटे में ले लिया, जिसके नतीजे में दुनिया 3 हिस्सों में बढ़ गई। एक अलाइज पावर बना, दूसरा सेंट्रल पावर और तीसरा न्यूट्रल हिस्सा बना। इस मैप में आप ठीक से समझेंगे, इसमें जो ब्लू कलर है ये सेंट्रल पावर है और जो पर्पल कलर है ये अलाइज कंट्री हैं और ग्रे वाले न्यूट्रल कंट्री हैं। और ये देख के आपको बहुत हैरत होगी कि ये किस तरह की वॉर चल रही है, इससे बेहतर था कि खुदकुशी कर लेते। लेकिन जिस वक्त ये जंग शुरू हुई थी तब लग रहा था कि ब्लू कंट्रीज जंग को जीत जाएंगी, क्योंकि ज़्यादातर पर्पल कंट्रीज बहुत बाद में इस जंग का हिस्सा बनी। और इसमें अगर आप देखो तो कितने सारे मुल्क एक साथ मिल गए और अलाइड पावर ने इस जंग को कितनी आसानी से जीत लिया होगा। और अब आगे चलते हैं 1918 के बाद जब वर्ल्ड वॉर 1 खत्म हो गई तो उसके बाद ऑटोमन एम्पायर का क्या हुआ, इस मैप में आप देख सकते हैं कि ये हाल हो गया ऑटोमन एम्पायर का। अब इस मैप को देख के आप अंदाजा लगाएं 1913 और 1920 में कितनी छोटी हो गई सल्तनत उस्मानी। साफ फर्क नजर आ रहा है। जो सल्तनत यूरोप से लेके अफ्रीका से लेके मिडिल ईस्ट तक फैली हुई थी, वर्ल्ड वॉर 1 के बाद सुकड़ के कितनी सी रह गई। अच्छा, अब जो मुल्क सल्तनत उस्मानी से निकले थे उनका क्या हुआ। अब आप इस मैप में देखें, जो ऑरेंज वाला है ये तो है ऑटोमन एम्पायर और उनका कैपिटल अंकारा उनके पास ही रहा। मैप में अगर नीचे देखें तो कुछ हिस्सा इटली के पास चला गया और कुछ हिस्सा फ्रांस के पास चला गया, कुछ हिस्सा ब्रिटिश के पास चला गया और काफ़ी सारा इलाका आर्मीनिया को मिल गया। इस तरह से इसका बंटवारा हो गया। और अगर देखा जाए तो ये उस वक्त दुनिया में बहुत बड़ा इवेंट था जब 10 अगस्त 1920 को ट्रीटी ऑफ सेवरेस हुई, जिसमें ऑटोमन एम्पायर और एलाइड कंट्रीज के दरमियान मुआहदा हुआ, जिसमें सल्तनत उस्मानी का बहुत बड़ा हिस्सा अलाइड कंट्रीज ने मिलकर हड़प कर लिया था। खिलाफत उस्मानी के खात्मे के बाद तकरीबन दुनिया भर में मुसलमानों में बहुत शदीद गम और गुस्से की वजह से प्रोटेस्ट हो रहे थे और उस वक्त के हिंदुस्तान में मुसलमानों ने 1919 से लेकर 1924 तक मूवमेंट चलाई, जिसका नाम था खिलाफत मूवमेंट। फिर उसके बाद जब ट्रीटी ऑफ सेवरेस हो गई और दूसरे मुल्कों ने ऑटोमन एम्पायर के इन इलाकों में कब्जा कर लिया था, फिर वहाँ के रहने वाले जो आम लोग, जो असली टर्क्स थे, उनसे ये बर्दाश्त नहीं हो रहा था कि उनकी ज़मीन पे कैसे बाहर के लोग आके कब्जा कर रहे हैं।
تو یہاں کے جو لوگ تھے انہوں نے خود ایک اسٹرگل اسٹارٹ کری کہ اپنے ملک سے باہر کی طاقتوں کو نکالنا ہے، اور یہ موومنٹ کوئی پیسفل موومنٹ نہیں تھی جیسے ہندوستان کی آزادی میں پیسفل موومنٹ چل رہی تھی، یہ بالکل ویسی نہیں تھی، یہ فل وائلنٹ موومنٹ تھی۔ اور اس کے بعد آٹومن امپائر کے جن حصوں پہ قبضہ ہوا تھا اس میں سے عام لوگوں نے کافی سارا حصہ چھڑا لیا۔ اب اس کے بعد ہونا کیا تھا کہ الائڈ کنٹریز دوبارہ سے اکٹھا ہو کے وار سٹارٹ کر دیتی کیونکہ ٹریٹی کی خلاف ورزی ہو رہی تھی۔ لیکن اس کے بعد ترکی کے ایک لیڈر آئے، مصطفیٰ کیمال اتاتürk، جنہوں نے بعد میں ریپبلک آف ترکی کی بنیاد رکھی، اور انہی کو ترکی کا فاؤنڈنگ فادر بھی کہا جاتا ہے۔ انہوں نے بات کری یورپین کنٹریز سے کہ ابھی ہمارے پاس جتنے حصے پہ قبضہ ہو گیا ہے اس پہ ہمیں ملک بنانے دو، اور ہم وعدہ کرتے ہیں کہ ہم اس سے تجاوز نہیں کریں گے، اس پہ ایک ملک کی بنیاد رکھ دیتے ہیں، ریپبلک آف ترکی۔ تو اس وقت مصطفیٰ کیمال اتاتürk کے ساتھ یورپین نیشنز نے ایک ٹریٹی سائن کی جو کہ ٹریٹی آف لوزین تھی۔ ٹریٹی آف لوزین میں کچھ مین پوائنٹس یہ تھے۔ سیاسی طور پہ سب سے پہلے یہ ڈیسائیڈ ہوا کہ ترکی اپنی باؤنڈریز کو بڑھائے گا نہیں، جتنا میپ میں آپ دیکھ رہے ہیں صرف اتنے میں ہی رہے گا۔ اس کے بعد مذہبی طور پہ یہ تھا کہ ترکی کو خود ایز اے سیکولر کنٹری ریپرزینٹ کرنا ہوگا، نہ کہ وہ خود کو اسلامک کنٹری ریپرزینٹ کرے۔ معاشی پابندیوں پہ آ جائیں تو اس میں یہ تھا کہ وہ کسی بھی قسم کی نیچرل ریسورسز کو ڈرل نہیں کر سکتا۔ ترکی اپنے ہی ملک میں گیس، آئل یا دوسرے منرلز کو ڈرل نہیں کر سکتا، اور آپ کو پتہ ہے کہ ترکی 1 ملین بیرل آئل پر ڈے یوز کرتا ہے جس کو وہ باہر سے امپورٹ کرتا ہے۔ تو سوچیں اگر وہ خود اپنا آئل نکالے تو کتنے بلینز آف ڈالر ان کے آرام سے بچ جائیں گے۔ معاشی طور پہ ترکی پہ ایک اور بڑی پابندی یہ بھی تھی، الائز کنٹریز نے ترکی کے بوسپورس راستے کو انٹرنیشنل واٹر قرار دے دیا تھا، اور ترکی وہاں سے گزرنے والی کسی بھی شپ سے ٹیکس نہیں لے سکتا تھا۔ بوسپورس واٹر وے، جس کا دوسرا نام کینال آف استنبول بھی ہے، اور اس راستے کی ویلیو سوئس کینال سے کم نہیں ہے۔ بوسپورس واٹر وے تقریباً 31 کلومیٹر سمندر میں کینال ہے جو کہ یورپ کو پوری دنیا سے کنیکٹ کرتی ہے۔ ایک اندازے کے مطابق یہاں سے تقریباً 48,000 شپس سالانہ گزرتے ہیں، اور یہ نارتھ ویسٹرن ترکی کی سائڈ میں آتی ہے، جس سے بلغیریا، رشیا، یوکرین، جارجیا، مولڈووا، رومانیہ اور کچھ سینٹرل ایشین ملک جیسے قزاقستان وغیرہ یہ سب ٹریڈ کرنے کے لیے اسی راستے کو استعمال کرتے ہیں۔ بوسپورس دنیا کی ایک اہم سمندری چیک پوائنٹ ہے کیونکہ دنیا کے 3% تیل کی سپلائی اسی راستے سے ہوتی ہے، جو کہ تقریباً 3 ملین بیرل پر ڈے ہے، جو کہ رشیا اسی راستے سے لے کے جاتا ہے، اور اسی راستے سے بہت بھاری اناج کی تجارت بھی ہوتی ہے جس کو ایکسپورٹ کرتے ہیں رشیا، یوکرین اور قزاقستان دنیا بھر میں۔ کیونکہ لوزین معاہدے نے ترکی کو پابند کیا ہوا ہے تو اسی لیے یہ سارے ملک اسی واٹر وے کو استعمال کرتے ہیں بنا کوئی ٹیکس دیے، جو کہ ترکی کی حدود میں ہے۔ تو کیا ترکی 2023 کے بعد اس راستے سے گزرنے والی ہر شپ پہ ٹیکس لگائے گا یا اس کو ایسے ہی رہنے دے گا؟ 2023 کے بعد ترکی اس پہ کیا ایکشن لے گا یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ ہم ایک بات اور بہت سنتے رہتے ہیں کہ ترکی 2023 میں اپنی ٹیریٹری کو واپس لے گا جو آٹومن امپائر کا حصہ تھی۔ ویسے ترکی اس وقت اتنا اسٹیبل نہیں ہے کہ اس وقت پہ وہ اس طرح کے قدم اٹھا سکے، اور اس کے ساتھ ساتھ اگر ترکی ایسا کرے گا تو اس کے بہت نیگیٹو امپیکٹ پڑیں گے ترکی کی پالیٹکس پہ، اور اس کے ساتھ بہت سنگین نتائج بھی ہو سکتے ہیں خطے کا امن و امان خراب کرنے میں، کیونکہ یہ اتنا آسان نہیں ہے جیسے کہ ہم اکثر سنتے رہتے ہیں کہ ترکی اپنی آٹومن امپائر کی زمین 2023 میں واپس لے لے گا۔ وہ ایسا بالکل نہیں کر سکتا، کیونکہ آپ خود سوچیں یہ پاسبل ہی نہیں ہے، جس میں ایجپٹ، سیریا، لبنان، سعودی عربیہ، UAE، عراق، لیبیا اور کچھ یورپ کے ملک شامل ہیں۔ تو ایسا قدم ترکی بالکل نہیں اٹھائے گا، اور اگر پھر بھی ترکی اگر ایسا کرے گا تو اس کے بہت سنگین نتائج کا سامنا کرنا پڑے گا، اور خطے کا امن و امان بھی برباد ہو جائے گا۔ اور ان علاقوں میں جو قومیں آباد ہیں وہ ترکی کو اتنی آسانی سے اپنا علاقہ کیوں دیں گی؟ آپ بھی اس معاملے میں اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کریں۔ تو دوستوں، امید ہے کہ ویڈیو آپ کو انفارمیٹیو لگی ہوگی۔ مزید اسی طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔